इस वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब का बटन मैंने तो सब्सक्राइब पहले से ही किया हुआ। लाइक और शेयर कर दे। प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं आज आपको कहानी सुनाऊंगा एक गधे, कुत्ते, बिल्ली और एक मुर्गे की, जो अपने मालिकों से तंग आकर मौसीकार बनने चले थे। और कहानी का नाम है ब्रेमन के मौसीकार। साथियों, एक दफा का जिक्र है कि एक गांव में एक आदमी रहता था जिसके पास एक गधा था। गधा अपने बुढ़ापे की वजह से ज्यादा काम नहीं कर सकता था, इसलिए उस आदमी ने सोचा, ये गधा तो मेरे किसी काम का नहीं रहा, मैं इसके खाने पीने पर अपने पैसे खर्च क्यों करूं? उस आदमी ने गधे को घर से निकाल दिया। गधा बहुत उदास हो गया और फिर ये सोचकर ब्रेमन के शहर की तरफ चल पड़ा। ही हाँ, क्या हुआ जो मैं काम नहीं कर सकता? मेरी आवाज तो बहुत सुरीली है। हाँ, मैं वहाँ जाकर मौसीकार बन जाऊंगा। रास्ते में उसे सड़क के किनारे एक शिकारी कुत्ता लेटा हुआ नजर आया, तो उसने पूछा, ही हाँ, तुम्हें क्या हुआ है? यहाँ क्यों लेटे हुए हो? वो मैं बहुत बुरा हो गया हूँ और शिकार नहीं कर सकता, और मेरा मालिक मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं करता, इसलिए मैं वहाँ से भाग आया हूँ। कुत्ते ने जवाब दिया। ये सुनकर गधे ने कहा, ई हाँ, तुम भी मेरे साथ शहर चलो, वहाँ हम मौसीकार बन जाएंगे। मैं बांसुरी बजाऊंगा और तुम ढोल पीटना। तो बच्चों, गधा और कुत्ता दोनों ब्रेमन की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में उन्हें एक बिल्ली मिली जो बहुत उदास दिखती थी। पूछने पर उसने कहा, म्याऊ, मैं इतनी भूखी हो गई हूँ कि चूहों का शिकार नहीं कर सकती। मेरी मालकिन मुझे दबाकर मारना चाहती थी, मियाऊ, इसलिए मैं वहाँ से भाग आई हूँ। ही हाँ, तुम्हें तो रात का राग गाना आता है, हमारे साथ ब्रेमन चलो और मौसीकार बन जाओ। तो साथियों, अब बिल्ली भी उन दोनों के साथ ब्रेमन की तरफ चल पड़ी। थोड़ी देर के बाद तीनों एक खेत में पहुँचे तो वहाँ उन्होंने एक मोटा सा मुर्गा देखा जो बहुत जोर जोर से बांगे दे रहा था। पूछने पर उसने बताया, कुकरूकू, मैं इसलिए शोर मचा रहा हूँ क्योंकि मेरी मालकिन ने बावर्ची से कहा है कि वो कल मुझे ज़िबा करके पका ले। गधे ने उससे भी मौसीकार बनने की पेशकश की और साथ चलने का कहा। मुर्ग खुशी से उनके साथ जाने पर राजी हो गया। चलते चलते शाम हो गई और वो एक जंगल के पास पहुंच गए। उन्होंने वहीं रात गुजारने का फैसला किया। गधा और कुत्ता एक दरख्त के नीचे लेट गए और बिल्ली और मुर्ग दरख्त की शाखों पर बैठ गए। अचानक मुर्ग को दूर कुछ फासले पर रोशनी दिखाई दी। उसने बाकी दोस्तों को बताया कि जरूर वहाँ कोई घर है। सब ने फैसला किया कि वहाँ जाकर देखना चाहिए और यूं चारों दोस्त रोशनी की तरफ चल पड़े और एक घर तक पहुँच गए। तो साथियों, वो घर डाकुओं का था। गधे ने खिड़की में से अंदर झांका तो मुर्ग ने पूछा, कुकरूकू, अंदर क्या है? गधे ने जवाब दिया, ई
جی ہاں، اندر کوئی بھی نہیں ہے اور میز پر مزے مزے کے کھانے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر کتا گدھے کی پیٹھ پر چڑھ گیا، بلی کتے کے اوپر چڑھ گئی اور مرغ اڑ کر بلی پر بیٹھ گیا اور وہ سب اندر جھانکنے لگے۔ کھانا دیکھ کر سب کے منہ میں پانی آ گیا اور سب نے اپنا اپنا راگ الاپنا شروع کر دیا۔ گدھا مستی میں جھومنے لگا، جس کی وجہ سے سب اپنا توازن کھو بیٹھے اور کھڑکی کا شیشہ توڑتے ہوئے کمرے کے اندر جا گرے اور کھانے پر ٹوٹ پڑے اور خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ کھانا کھا کر گدھا باہر صحن میں، کتا دروازے کے پیچھے، بلی چولہے پر اور مرغ پنکھے پر چڑھ کر سو گیا۔ آدھی رات کو جب ڈاکو واپس آئے تو دیکھا کہ کھانا تو ختم ہو چکا تھا اور برتن بکھرے ہوئے تھے۔ ڈاکو فوراً گھر سے باہر نکل گئے اور جنگل میں چھپ گئے۔ سردار نے ایک ڈاکو کو گھر کے اندر معلوم کرنے کے لیے بھیجا کہ کوئی خطرہ تو نہیں ہے۔ وہ ڈاکو باورچی خانے میں گیا تو روشنی کرنے کے لیے چولہا جلانے لگا، جس پر بلی نے غصے سے اس کے چہرے پر پنجہ مارا۔ ڈاکو کو اندھیرے میں کچھ سمجھ نہیں آیا اور دروازے کی طرف بھاگا۔ وہاں کتے نے اس پر حملہ کر دیا۔ اتنی دیر میں مرغ بھی جاگ گیا اور زور زور سے بانگیں دینے لگا۔ ڈاکو جان بچانے کے لیے صحن کی طرف بھاگا تو گدھے سے ٹکرایا۔ گدھے نے اسے زور سے لتی ماری۔ ڈاکو بہت خوف زدہ ہو گیا اور سردار کو جا کر بتایا کہ گھر میں بھوت گھس گئے ہیں، جنہوں نے مجھ پر حملہ کر کے زخمی کر دیا ہے۔ میں بڑے مشکل سے جان بچا کر بھاگا ہوں۔ یہ سن کر سردار نے کہا، کیا فضول بات کرتے ہو، میں خود جا کر دیکھتا ہوں۔ تو دوستوں، جب سردار گھر کے اندر گیا تو چاروں دوستوں نے مل کر اس پر حملہ کر دیا اور سردار بڑی مشکل سے جان بچا کر وہاں سے بھاگا۔ اور پھر بچوں، اس کے بعد ڈاکوؤں نے کبھی اس گھر کا رخ نہ کیا اور برہمن کے چاروں موسیقار اسی گھر میں ہنسی خوشی رہنے لگے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سچے دوست ہمیشہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور مل کر مشکلات کا سامنا کرتے ہیں۔ تو ساتھیوں، کیسی لگی ہماری کہانی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔